बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और प्रॉफिट में होंगे। तो आज डेट है 9 दिसंबर। कल होने हैं रेट कट्स, बड़ा क्रूशल डे है। उसके हवाले से मैं वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। तो आज के दिन में भी कुछ डेटाज आने हैं, उनका भी स्लाइट इम्पैक्ट हो सकता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात, पहले तो पिछली वीडियोस पे कुछ कमेंट्स आए हैं, दो छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, उनका मैं आंसर दे दूं। फिर आज के आने वाले डेटास पे बात करते हैं। एक तो उस वीडियो में मैंने कहा था कि जो खालिस सोना होता है उस पर कटौती नहीं होती जब आप वापस करते हैं। उसकी मिसाल ये ले लें कि अगर 4 लाख रुपए तोले का रेट है, आपने 4 लाख का खरीदा है, कोई बेचने जाता है तो उसे 3,98,000 पे वो बंदा उससे खरीदारी करेगा, तो यही उसका 2,000 रुपये पर तोला के हिसाब से प्रॉफिट होगा। उस दुकानदार का जो 4 लाख का सेल कर रहा है और 3,98 का परचेज कर रहा है, अगर वो 4 लाख का एक बंदे से ले, कोई और उससे लेने आता है, वो 4 लाख का उससे बेच दे, तो वो घास तो खा नहीं सकता। तो ये 1,500 से 2,000 तक मार्जिन लाजमी होता है, कहीं पर 3,000 का भी होता है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर कोई मार्जिन रखता है तो वो कस्टमर के साथ एक तरह की ज्यादती होगी। तो मार्जिन सिर्फ 2 से 3,000 का है। पीस अगर आप लेते हैं तो उस पर पैकिंग चार्जेस हैं, वो तो एक अलग से आपसे लिए जाते हैं लाजमी। 5,000 कोई ले रहा होता है, कोई 3,000 ले रहा होता है। इसी वजह से जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनको मैं रेकमेंड करता हूं कि वो पीस ले लें। उन्हें एक दफ़ा 4-5 हज़ार चार्जेस देने पड़ दें, उससे कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं, जो महीने में 2 दफ़ा सेल परचेज करते हैं या 2-3 महीनों में 5-6 दफ़ा उन्होंने सोना लेना भी है, जब रेट डाउन हो ले लेते हैं, जब रेट थोड़ा सा बढ़ जाता है वो बेच देते हैं, उनको मैं कभी भी रेकमेंड नहीं करूँगा कि वो पीस लिया करें। वो पठूर में काम करें। पठूर हर इलाके में डिफरेंट क्वालिटी का होता है, 9945, 996, 988, 990 मुख्तलिफ क्वालिटीज़ का होता है। तो उसके भी रेट में डिफरेंस, सिर्फ अगर सेल रेट 4 लाख है तो परचेज रेट 398 होगा, 2,000 का वहाँ पर भी फ़र्क होता है। तो ये तो उस बंदे का हक बनता है, लेकिन अगर ज़्यादा ले रहा है तो फिर वो मुनासिब नहीं है। तो आज 9 दिसंबर को एक डाटा आना है, NFIB स्मॉल बिजनेस इंडेक्स। इसमें इस डाटा के अंदर क्या देखा जाता है, जो छोटे छोटे कारोबार के मालिकान है ना, उनसे थोड़ी डिस्कशन करके डाटा इकट्ठा किया जाता है। उनसे ये पूछा जाता है कि कितने वो पुरएतमाद हैं कि आइंदा दिनों में जो मईशत है वो किस डायरेक्शन में जा रही है, और कितने कॉन्फिडेंट होकर वो नेक्स्ट फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं अपने बिजनेस के हवाले से। क्या उन्हें मुआशी हालात अच्छे दिखते हुए नजर आ रहे हैं या मुआशी हालात बुरे दिखते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि अमेरिका की जो मईशत है वो इतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं है। तो उम्मीद है कि इसका भी जो डाटा आज की डेट में आने वाला है वो भी फेवर गोल्ड को ही करेगा, US डॉलर के अगेंस्ट आएगा, और जो डाटा डॉलर के अगेंस्ट आता है वो हमेशा फेवर गोल्ड को ही कर रहा होता है। इस डाटा को देखकर बेस बनाकर ये अब डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं डालेंगे कि ये डाटा गोल्ड की फेवर में आए तो सोना फौरन बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं होता। मैं पहले बता चुका हूं कि ये बेस बना रहे होते हैं रेट कट्स की तरफ। अब एक बड़ी ऑथेंटिक सी खबर सुनने को मिल रही है कि 3 कॉन्सेक्यूटिव FOMC की मीटिंग में 3 दफा लगातार रेट कट्स किए जाएंगे। ये बहुत बड़े बड़े एनालिस्ट जो हैं वो ये बातें कर रहे हैं कि एक अभी रेट कट्स होंगे दिसंबर में, फिर अगली FOMC की जो मीटिंग होनी है गालिबन जनवरी में होगी, उसमें फिर रेट कट्स होंगे, फिर नेक्स्ट मार्च में आई थिंक मीटिंग है, उसमें दोबारा रेट कट्स होंगे, तब थोड़ी इकोनॉमी स्टेबल होगी। ठीक है, अब लोगों को कर्जे कम सूद पे मिलेंगे तो लोग अपने कारोबार को बढ़ाएंगे। अगर रेट कट्स यही होते हैं ना, इंटरेस्ट रेट डाउन होते हैं, डाउन किए जाते हैं लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए। अगर इंटरेस्ट रेट डाउन करते हैं ना तो लोग फिर धड़ाधड़ कर्जों की तरफ भागते हैं। वो कर्जे क्यों लेते हैं? कुछ ऐसे लोग होंगे जो अपना कारोबार सेटल करने के लिए कर्जे लेंगे, कुछ ऐसे लोग होंगे जो अपना कारोबार एक्सटेंड करने के लिए कर्जे लेंगे। ये पिछली वीडियो में बड़ी तफसीलन मैंने ये बातें बताई हैं।
تو قرضے جتنے زیادہ لوگ لیں گے اتنے کاروبار کے مواقع بڑھیں گے. اگر ایک بندہ ہے وہ ایک فیکٹری کا مالک ہے, اسے کم انٹرسٹ ریٹ پہ قرضہ ملتا ہے, وہ زیادہ قرضہ لے کر ایک اور فیکٹری بنا لے گا. اس فیکٹری کے اندر اگر 100 بندے امپلائڈ ہو جاتے ہیں تو ان امپلائمنٹ ریشو تھوڑی سی سٹیبل ہونے کی طرف آ سکتی ہے. تو اس وجہ سے یہ ایک مجبوری بنی ہوئی ہے کہ ریٹ کٹس لازمی ہوں گے. پھر کچھ ڈیٹا آج کی ڈیٹ میں ان امپلائمنٹ کے حوالے سے بھی آئے گا, جس طرح این ایف پی کا ڈیٹا ہوتا ہے, تھوڑا اس سے یہ ملتا جلتا ہی ہے. اس میں دیکھا جائے گا ان امپلائمنٹ ریشو کس حساب سے بڑھ رہی ہے, سٹیبل ہے. تو یہ بھی پچھلی اگر ہم مختلف ڈیٹس میں ڈیٹاز ان امپلائمنٹ کے حوالے سے دیکھیں تو وہ اتنا اچھا نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے. تو لیٹ سی, آج انشاءاللہ یہ بھی ڈیٹا آئے گا. کل پھر 10 دسمبر کو ریٹ کٹس ہونے ہیں, اور 25 بیسس پوائنٹس پہ اگر ریٹ کٹس یہ کرتے ہیں 25 بیسس پوائنٹ, تو میں نے آلریڈی بتایا ہوا ہے کہ مارکیٹ $4,300 سے اوپر جا سکتی ہے. تو ہوپ فار دا بیسٹ. جو لوگ انویسٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, جن لوگوں نے صبر سے بھی کام لیا ہوا ہے, مہنگی خریداریاں کی ہوئی ہیں, تو وہ بھی انشاءاللہ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور چاندی کے حوالے سے اگر بات نہ کی جائے تو یہ بات ویڈیو ادھوری رہ جاتی ہے. نیچے کمنٹ میں آپ کہتے رہتے ہیں کہ چاندی کو بھی لازمی روز بتایا کریں. ایک تو وہ گلا کرتے ہیں کہ واٹس ایپ چینل کے اوپر آپ چاندی کے ریٹ روزانہ شیئر نہیں کرتے. چاندی کے ریٹس میں بہت بڑا ڈفرنس ہے علاقے کے حساب سے. کراچی میں اور ریٹ چل رہا ہوتا ہے, پنڈی میں اور ریٹ ہے, فیصل آباد میں سنے وہاں پر اور ریٹ ہے. تو پورے پاکستان کے لوگ وہاں پر ایڈ ہوئے ہوئے ہیں. تو میں اگر ریٹ 7,000 شیئر کر دوں فار ایگزامپل پی ایس ایل بار کا, تو کہیں پر 6,800 کی مل رہی ہوگی. اس میں بہت سارا ڈفرنس آ رہا ہے. اس وجہ سے چاندی کے ریٹس وغیرہ شیئر کیے نہیں جاتے. لیکن ابھی چاندی تقریباً انٹرنیشنل مارکیٹ کے اکارڈنگ اس کا ریٹ آیا پڑا ہے. پہلے تو اوور کاسٹ چل رہی تھی نا, اب انٹرنیشنل مارکیٹ آج کی ڈیٹ میں $58.50 پر اونس اس کا ریٹ تھا. تو اگر پاکستانی روپیز میں کنورٹ کیا جائے تو 6,250 بنتا ہے. تو جو تیزابی چاندی ہے وہ آج کی ڈیٹ میں 6,250 6,300 کے قریب سیل ہو رہی تھی. اور جو بارز ہوتی ہیں اس کا ریٹ تیزابی سے, جس طرح پیس کا ریٹ سونے میں زیادہ ہوتا ہے نا, اسی طرح بارز جو بنی ہوتی ہیں ان کے میکنگ چارجز وغیرہ ہوتے ہیں, وہ 400-500 روپے زیادہ ہوتا ہے. تو پی ایس ایل کی جو اوریجنل بار ہے آج کی ڈیٹ میں 6,800 6,900 تک بک رہی ہے. مطلب ریٹ اس کا سٹیبل ہو گیا. اب مارکیٹ اگر اوپر کی طرف موو کرتی ہے نا, یہ $80 تک جاتی ہے, تو پھر $80 انٹرنیشنل مارکیٹ کے اکارڈنگ ہمارا مارکیٹ میں ریٹ آ جائے گا. تقریباً وہ 7,800-8,000 کے قریب بن جائے گا. پیس کا ریٹ, تیزابی کا ریٹ 7,200-300 تک چلا جائے گا. تو ریٹ ابھی چاندی کے سٹیبل ہو گئے. ابھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ریٹ جتنا بڑھے گا نا, اتنا ہی پاکستانی مارکیٹ کے اندر بھی بڑھے گا. تو اس میں بھی جو لوگ 8,000 کی خریداری پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ لوگوں نے 9,000 پہ بھی لی ہے, وہ بھی پریشان نہ ہو, کیونکہ میں نے آلریڈی اس کی پریڈکشنز دی ہوئی ہیں کہ یہ بھی $100 تک عنقریب جانے والی ہے. اور چاندی میں تو تقریباً ہر بندے نے پیسہ وہی لگایا ہوا ہے جو لانگ ٹرم کے پوائنٹ آف ویو سے لگایا ہوا ہے. شارٹ ٹرم میں چاندی میں انویسٹمنٹ لوگ نہیں کرتے, اور سجیشن بھی میں نے یہی دی ہوئی تھی. کچھ لوگوں نے شارٹ ٹرم میں پیسہ بنایا بھی ہے, لیکن جتنا لانگ ٹرم میں کام کریں گے اتنا آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. تھینک یو سو مچ.